सबसे पहले आप जुबैरी साहब जरा आपसे पूछना चाहूंगी, बताइएगा गिरफ्तारी हो गई है, 3 साल की सजा, जुर्माना सेशन अदालत से। आप लोगों तहरीक इंसाफ की तरफ से ये कहा गया है कि ये अब आला अदालतों से रुजू करने का वक्त है। किन बुनियादों पर ये फैसला चैलेंज हो सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इनके पास इसको चैलेंज तो ये हाई कोर्ट में ही करेंगे पहले अपने इस फैसले को, और उसके साथ सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस की ये दरख्वास्त देंगे, क्योंकि सजा मैक्सिमम 3 साल की इनको दे दी गई है। तो नेचुरली वो 7 साल से कम है तो बेल का केस बन जाएगा अगर ये बना सकें उस अदालत में। तो सेंटेंस तो सस्पेंड हो सकती है, लेकिन कन्विक्शन तो जब अपील इनकी, अगर ये अपील जीतते हैं तो उसके बाद होगी। तो कन्विक्शन रहेगी तो इनके ऊपर वो जो कदगन है कि वो पार्टी हेड भी नहीं हो सकते, और वो डिस्क्वालिफिकेशन की जो शक है वो बरकरार रहेगी जब तक वो अपील का हतमी फैसला नहीं हो जाता। लेकिन जो चीज देखिए, इनके मेन ग्राउंड तो इनके पास, देखिए मैं मेरिट पे बात नहीं कर रहा, हो सकता है कि ये एविडेंस जो उनके पास है, क्योंकि मैंने एविडेंस देखी नहीं, मैंने वो पढ़ी नहीं है, मैंने सिर्फ जज साहब का जो फैसला है उसके अंदर उसके ऊपर थोड़ा सा जो जिक्र है उसको देखते हुए कि उन्होंने अपनी मिस डिक्लेरेशन की है, जिसकी बिना पे उनको 167 173 सेक्शन 173 और 174 में उनको सजा हो गई। करप्ट कैसे जिम्मे में आते हैं, उनकी मिस डिक्लेरेशन की वजह से उनको ये सजा दी गई है। लेकिन जो मेन इसमें जो चीज है कि जिस तेजी से, देखिए इसमें बहुत सारे इल्जामात लगे इनके वकला पे, इन पार्टी पे, कि जी इन्होंने बहुत तूल दिया इस केस को, और जी इन्होंने हर तरह के हरबे इस्तेमाल किए कि इस केस को ना चला सके। ठीक है, उन्होंने किया, लेकिन वो प्रोसीडिंग्स जो होती है वो कोर्ट चलाता है। अगर ये इस तरह की बातें कर रहे थे, कोर्ट के पास इख्तियार था कि उसको उसके हिसाब से पाबंद करते वो केस चलाएं। अगर उनको एग्जेम्पशन दिया या मुल्जिम नहीं आया तो फिर उसके ऊपर भी चाहे आप उसको नॉन अवेलेबल वारंट्स इशू करें, उसको अरेस्ट करें, जो भी तरीका कार होता है, कोर्ट के पास अपने इख्तियारात होते हैं। लेकिन जो बात है कि जब आप केस का फैसला करने लगे तो वो इंसाफ के साथ करें। आर्टिकल 10 ये हमारा आइन का कहता है कि आप फेयर ट्रायल होना चाहिए, और फेयर ट्रायल का मतलब होता है कि दोनों पार्टियों को सुन के आप फैसला करें। आज उन्होंने कहा कि जी मैंने 8.5 केस रखा, 9:30 रखा, 12 बजे रखा, ये बुला नहीं आए, अदालतें बुलाती रही, 14 माह अदालतें बुलाती रही, कभी इस जज पे शक, कभी उस अदालत पे शक, कभी सुप्रीम कोर्ट, कभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट, और आज भी ये पता था कि फैसला आ सकता है, फिर भी दलाइल नहीं दिए गए। देखिए बिल्कुल इस तरह की नहीं, देखिए उसमें 2-3 चीजें मैं आपको कहूं। कल जो फैसला आया इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, उसमें इनकी एक एप्लीकेशन ग्रांट हुई, जिसके अंदर कोर्ट उनके जो 2 ऑर्डर्स थे जिसकी बेसिस पे आज उन्होंने फैसला किया है अपनी जूरिसडिक्शन के बारे में, वो सेट असाइड करके कोर्ट ने कहा कि पहले आप जूरिसडिक्शन डिसाइड करें कि क्या इलेक्शन कमीशन मजाज था ये कंप्लेंट फाइल करने का और लिमिटेशन का इशू। ये 2 पॉइंट्स उन्होंने रेज किए थे मेरे ख्याल से, तो वो उन्होंने फैसला करना तो फिर आप मेरिट पे फैसला करें। अब इशू ये आता है कि आपने वही 2 जो जज ऑर्डर्स थे, जो पिछले 1 मई का ऑर्डर, 1 जुलाई का ऑर्डर, उसकी बेसिस पे आपने कर दिया। तो ये कोर्ट को अब अपील में देखना होगा कि क्या हाई कोर्ट ने जब वो ऑर्डर सेट असाइड कर दी कि जज साहब उसी पे जूरिसडिक्शन अज्यूम कर सकते थे। एक ग्राउंड तो ये हो सकता है। फिर दूसरा ग्राउंड है, देखिए आपने उनको जितनी उन्होंने देर की, मैंने आपसे कहा आप सच है, लेकिन जब आप फैसला करने लगे, आज वो मौजूद नहीं थे, ये सीनियर वकील थे, वो बिजी थे। उमन कोर्ट क्या करती है, इंतजार करती है, अगर वो नहीं करते तो आप कॉस्ट लगा दें, या उस पर कहते हैं कि जी अगले दिन में आप मंडे को रख लेते, उस पर करके फैसला करते, ताकि देखिए मेरिट पे हो सकता है ये फैसला सही हो। लेकिन अब इन चीजों पे डिबेट होगी कि क्या पार्टी को सुना गया। और फिर एक बात, एक एप्लीकेशन अभी भी हाई कोर्ट में पेंडिंग थी, वो थी कि सफाई के बुकला को मौका नहीं दिया गया। वो हाई कोर्ट ने उसको फैसला नहीं किया, उसको रखा हुआ है कि जी इनके इमरान खान साहब को अपनी गवाहान लाने का हक जो इन्होंने ले लिया था एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज साहब ने, वो मौजूद है या नहीं, उसको दिया जाए या नहीं। तो अभी तो उनके पूरी केस का भी तो पूरी तरह से हुआ नहीं था। लेकिन इस केस को इतनी जल्दी से क्योंकि हम सुन रहे थे चैनल्स पे कि जी ये फैसला 5 अगस्त को आ जाएगा और इनकी कन्विक्शन हो जाएगी, ये आप ही के चैनलों में ये बात हो रही थी। देखिए ये बातें देखिए, लेकिन अब हम देख रहे हैं अपील का जरा बता दें कि अपील के लिए जाने में अब जो कितनी जल्दी रिलीफ की तवक्को की जा सकती है, क्योंकि अभी तो अदालती छुट्टियां भी हैं, और जल्दी रिलीफ मिल सकता है या इसमें टाइम लगेगा? देखिए बेशक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में छुट्टियां हैं, वहां जजेस वेकेशन जजेस बैठे होते हैं, क्रिमिनल केसेस में छुट्टियां नहीं होती,
کرمنل کیسز میں ارجنسی ہوتی ہے تو کرمنل کیسز تو ہر حال میں لگتے ہیں، اور امید تو ان کے وکلا یہ کر سکتے ہیں کہ جتنی تیزی سے یہ کیس ڈسٹرکٹ عدالت میں چلا اپنے فیصلے پہ آیا، جب چلنے کے وقت آیا، میں بات نہیں کر رہا کہ جو اجرمنٹس انہوں نے کی تو وہ ہائی کورٹ میں بھی اسی طرح سے چلے گا. پہلے تو ان کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ سینٹنس سسپینڈ ہو جائے، اور پھر کورٹ سے درخواست کرنی چاہیے کہ جی ہمارا دہلی بنیاد پہ یہ کیس جیسے نیچے چل رہا تھا ویسے ہی آپ اس کی چلا لیں، تاکہ ایک فیصلہ آ جائے کہ یہ آرڈر جو ہے یہ قانونی لحاظ سے صحیح ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے. کنور دلشاد صاحب، آپ کی اس پہ کیا رائے ہے جو فیصلہ آیا ہے اور جو نقطے یہاں پر عابد زبیری صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے ان بنیاد پر یہ اپیل میں جائیں اور یہ کیسز، اور خاص طور پہ گفتگو بھی کی آج پی ٹی آئی کی طرف سے، انہوں نے یہ کہا کہ جی ہم اس کو چیلنج کریں گے، ہمیں سنا نہیں گیا. از اٹ اے ویلڈ پوائنٹ؟ نہیں، بات یہ ہے کہ ابھی جناب عابد زبیری صاحب نے پوری ڈیٹیل بتا دی ہے، بڑی غیر جانکاری طریقے سے بتایا ہے. انہوں نے پارٹی وابستگی کا کسی طرح سے ظاہر نہیں ہونے دیا. انہوں نے سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے صدر کی حیثیت سے جب آپ کو رائے دی ہے اس میں بڑا وزن ہے. اس میں سب سے بڑی اہم بات جو ہمیں محسوس ہو رہا ہے ہمیں یہ ہے کہ یہ کیس کوئی معمولی کیس نہیں تھا. اس کے جو ان کے وکلاء نے ان کے کیس کو خراب کیا اور اس کو انہوں نے مختلف عدالتوں میں جا کے اسٹے لیتے رہے. کبھی وہ الیکشن کمیشن کی اتھارٹی کو چیلنج کرتے رہے، کبھی وہ سیشن جج کے بارے میں کہا کہ ان کا رویہ بڑا منصفانہ ہے، ان کو تبدیل کیا جائے. پھر وہ اسلام آباد ہائی کورٹ گئے، اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ گئے، سپریم کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ سیشن جج، وہ سارا ایک ساتھ اسی طرح کار میں گھومتے رہے. لیکن سب سے پہلے اہم بات یہ رہی کہ یہ جناب یہ سپریم کورٹ آف پاکستان تو بعد میں آئے گی. پہلے تو یہ ہوا کہ یہ اسپیکر قومی اسمبلی جو آئینی ادارے کے سربراہ ہیں ان کے ریفرنس کے حوالے سے الیکشن کمیشن پاکستان نے فیصلہ کیا آرٹیکل 63(1) کے تحت، 1H کے تحت. اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جناب عمران خان صاحب جو ہیں وہ کرپٹ پریکٹس سے مرتکب پائے گئے، انہوں نے جھوٹ بولا اور تمام حقائق. سر، اس فیصلے کے بعد میں جاننا چاہ رہی ہوں کہ اب ان کے پاس آپشنز کیا ہیں اور کیا نااہل ہو گئے ہیں یا اس کے لیے باقاعدہ کوئی نوٹیفیکیشن آئے گا؟ نہیں، نوٹیفیکیشن کس بات کا ہونا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ اس فیصلے کے پیچھے بیک گراؤنڈ دیکھیں، مدعی کون ہے. اس کے پیچھے مدعی ہے اسپیکر قومی اسمبلی کا ریفرنس اور الیکشن کمیشن آف پاکستان. اور انہوں نے جب یہ کیس بھیجا، تیار کیا، اب یہ عدالتیں جو ہیں ہماری جب اپیل میں جائے گی تو عدالتوں نے الیکشن کمیشن کے بھی تمام پوائنٹ آف ویو کو دیکھنا ہے، ججمنٹ بھی دیکھنی ہے اور اس کے بعد فیصلہ کرنا ہے. یہ کرپٹ پریکٹس کا کیس ہے جس کا ابھی عابد زبیری صاحب نے بھی اشارہ دیا ہے. وہ ہے 174 جو ہے وہ کرپٹ پریکٹس کا بہت امپورٹنٹ ہے. 4 لائنیں لکھی ہوئی ہیں اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ ان کو جناب 3 سال کی سزا، 1 سال کا جو ہے 1 لاکھ کا جرمانہ، وہ باقی نہریت وغیرہ. 3 آپشن ہے نا اس میں، یا تو 3 سال کی سزا ہے یا جرمانہ ہے یا دونوں ہے. یہ میکسیمم سزا دی گئی ہے، دونوں دی گئی ہے. نہیں، سزا تو ہو گئی ہے، سزا کا تو نظر آ رہا تھا. ہم آپ کو تمام چینلوں میں بات کر اب میں آپ سزا کے بعد کنور دلشاد صاحب میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں، یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جی یہ جو کنوکشن ہے اس کا یہ کہا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی جانب سے اس کو چیلنج کریں گے، تو کنوکشن کے لیے کیا طریقہ کار اپنا سکتے